बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमस्सदक़ातु लिलफ़ुक़रा वल्मसाकीन वलआमिलीन अलैहा सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। जिन लोगों को ज़कात देना जायज़ है, कुरान मजीद के अंदर उन लोगों का सूरह तौबा आयत नंबर 60 के अंदर ज़िक्र मौजूद है। इन्नमा सदक़ातु लिलफ़ुक़रा, इस आय मुबारका का शान नुज़ूल ये है कि कुछ मुनाफिकीन उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एतराज़ किया था कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुसलमानों से ज़कात इसलिए लेते हैं ताकि अपने माल के अंदर इजाफ़ा फरमाएँ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ऐसी बात नहीं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी पाक की आल के ऊपर क़यामत तक ज़कात का माल लेना ये हराम होता है। अपने इस्तेमाल के अंदर लेकर आना नबी पाक के ऊपर ज़कात हराम है। ये कल परसों मैंने मसला बयान कर दिया है। तो लेकिन ये है कि जो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगनिया से, मालदारों से, मालदार सहाबा जो हुज़ूर को माल देते हैं ज़कात के तौर पर या सदक़ात के तौर पर, वो तो सिर्फ़ बरकत के लिए देते हैं कि हमने भी ज़कात अदा करनी है, पता नहीं कबूल हो कि ना कबूल हो। हम इस तरह नबी पाक को देंगे तो अल्लाह ताला नबी पाक से ज़कात और सदक़ात का हमारा जो माल है ना उसको कबूल फरमाएगा। इस नीयत से सहाबा जो है ना नबी पाक को दिया करते थे और हुज़ूर अलैहिस्सलाम फिर उसको आगे तकसीम फरमा दिया करते थे। 8 तरह के लोग ऐसे हैं कि जिनको ज़कात देना जायज़ है। फरमाया कि सदक़ात फ़ुक़रा के लिए हैं, मसाकीन के लिए हैं, आमिलीन के लिए हैं, तालीफ़ क़ुलूब वालों के लिए हैं और ग़ुलामों को आज़ाद कराने के लिए हैं, कर्ज़ अदा करने के लिए और मुजाहिदीन के लिए। इसी तरह जो अल्लाह ताला के राह के अंदर जो है वो मौजूद होते हैं मुजाहिदीन के सफ़ के अंदर, मसलन हाजी हजरात हैं, अगरचे मालदार हों लेकिन अगर उनको ज़रूरत रास्ते के अंदर पड़ जाए तो उनको दी जाएगी। तो ये 8 मसारिफ जो है ना अल्लाह ताला ने ज़िक्र किए, 8 लोग। इनमें से एक जो है वो सहाबे कराम के दौर के अंदर वो ख़त्म हो गए। ये वो लोग थे जिनको ज़कात दी जाती थी उनको इस्लाम की तरफ माइल करने के लिए, तालीफ़ क़ुलूब के लिए, यानी जो लोग नए नए मुसलमान होते उनको ज़कात दी जाती तालीफ़ क़ुलूब के लिए। तो ये अब ख़त्म हो चुका। अब 7 तरह के लोग हैं जिनको ज़कात दी जा सकती है। नंबर 1, ज़रा तवज्जो से ये मसला सुन लेना। नंबर 1, फ़कीर। फ़कीर वो आदमी होता है कि जिसके पास मकान हो, कपड़े हों, ज़रूरत की चीज़ें तो हैं लेकिन वो बंदा साहिब निसाब नहीं है, उसके पास इतना माल नहीं जो चांदी के निसाब की मालियत के बराबर हो। 52.5 तोले चांदी का निसाब होता है, इसकी मालियत के बराबर उस बंदे के पास पैसे नहीं है तो उसको फ़कीर कहा जाएगा, उसको ज़कात देना जायज़ है। नंबर 2, मिस्कीन। मिस्कीन वो लोग होते हैं कि जिनके पास न कपड़ा हो, न खाने पीने के लिए कुछ हो, यहाँ तक कि एक वक्त का खाना भी उनके पास मौजूद ना हो, उनको ज़कात देना जायज़ है। आमिल वो लोग होते हैं जिनको बादशाहों ने ज़कात उशर लोगों से लेने के लिए मुकर्रर किया होता है। अब इसके अंदर तफसील ये है कि अगर जो ज़कात कलेक्ट करते हैं, ज़कात लेते हैं, अगर उनके अंदर कोई सैयद है, कोई हाशमी है तो वो ज़कात नहीं लेगा। बेशक वो इस कैटेगरी के अंदर आता है कि लोगों से ज़कात लेता है, बादशाह की तरफ से उसको मुकर्रर किया गया है। लेकिन बाकी नसों से ये साबित है कि सैयद और हाशमी जो है आले अली, आले मैंने बताया था आले जाफ़र, आले अब्बास, आले अकील, ये जो सैयद और हाशमी लोग हैं ये ज़कात उसमें से नहीं लेंगे। हाँ, अपनी तनख्वाह जो इनकी मुकर्रर है वो तनख्वाह ये वसूल करेंगे। इसी तरह अगर कोई मालदार आदमी है, मालदार आदमी है, वो लोगों से ज़कात के महकमे के अंदर है और ज़कात लोगों से लेता है, अगर वो अपनी खुश दिली से छोड़ दे तो वो ठीक है और ये अफजल है और बहुत बड़ा सवाब है। लेकिन अगर वो कहता है कि नहीं मैंने ज़कात में से लेना है, मेरा कुरान के अंदर हुक्म है, मेरा ज़िक्र मौजूद है, तो वो बंदा ले भी सकता है और उसके ऊपर वो अपनी तनख्वाह भी ले सकता है, इसके अंदर कोई हर्ज नहीं। लेकिन अगर छोड़ दे तो गरीबों के लिए तो ये बहुत बड़ा अजर है।
اسی طرح رکاب، اب یہ دور ختم ہو چکا ہے کہ ایسا مکاتب جس نے اپنے مالک سے بدلے کتابت کر لی ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنے مالک کو کہا کہ تو جتنے پیسے کہتا ہے میں تجھے دے دوں گا، تو مجھے آزاد کر دیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ مثال کے طور پہ تو 5 لاکھ روپے مجھے دے دیں۔ اب اس بندے کے لیے اپنی جان چھڑانے کے لیے، گردن چھڑانے کے لیے زکوٰۃ لینا جائز ہے۔ غارم وہ مقروض آدمی ہوتا ہے کہ جس کے اوپر قرضہ ہو، لیکن وہ قرض کسی گناہ کی وجہ سے نہ ہو، کسی گناہ اور عیاشی کی وجہ سے نہ ہو، ضرورت کے تحت اس نے قرضہ لیا، حالات ایسے آگے کہ اس کو واپس نہ کیا جا سکا، نہ اس سے کوئی تدبیر بن رہی ہو، تو پھر وہ اس میں سے جو ہے وہ زکوٰۃ لے سکتا ہے۔ اسی طرح مجاہد ہے وہ لے سکتا ہے، طالب علم ہے علم حاصل کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، وہ لے سکتا ہے، دینی کتابیں خریدنے کے لیے لے سکتا ہے، لیکن مسجد کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں ہوتی۔ زکوٰۃ کا پیسہ مسجد کے اندر نہیں لگتا، کیونکہ میں نے پہلے بتایا تھا یہ میل کچیل ہوتی ہے، اور مسجد کے اندر، مسجد کی تعمیر کے اندر زکوٰۃ کا پیسہ یہ نہیں لگتا۔ اسی طرح مسافر ہے، مسافر اگرچہ مالدار ہے لیکن وہ سفر کے اندر ہے، اب اس کے پاس پیسہ ختم ہو گیا، ٹھیک ہے، تو اب وہ بندہ جو ہے وہ بقدر ضرورت لے کر اپنا وقت پاس کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ بعد کا میں اچھی مثال دے دیتا ہوں، عمرے پہ ہی بندہ چلا گیا، بالفرض اس کے سارے پیسے لگ گئے ہیں، اب اس کے بعد کھانے کے لیے بھی نہیں۔ یہ نہیں کہ بندہ وہاں پہ جائے، اور پیشہ ور لوگ جو بکاری ہوتے ہیں وہاں آپ عمرہ کر کے باہر نکلے تو لائنیں لگی ہوتی ہیں ان کے مانگنے والوں کے لیے، ان کی بات نہیں میں کر رہا، میں سادہ سی بات کر رہا ہوں۔ مثال کے طور پہ میں ہی ہو سکتا ہوں عمرے پہ گیا ہوں، اگر کسی وجہ سے پیسے ختم ہو گئے ہیں تو وہ 1-2 دن کے لیے اگر کسی سے رزق مانگ لیتا ہے، روٹی مانگ لیتا ہے، یا اپنے گزارے کے لیے کوئی چیز پیسے مانگ لیتا ہے، تو اس بندے کے لیے جائز ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ مسئلہ ہے کہ زکوٰۃ دے کر احسان نہ جتلایا جائے، زکوٰۃ دے کر احسان نہ جتلایا جائے، یہ نہ سمجھا جائے کہ اس کے پاس تو کچھ نہیں تھا، میں نے اس کو زکوٰۃ دی اور اس کا جو ہے وہ میں نے بھلا کر دیا، تو اس کے اوپر غرور نہ کریں۔ یہ صرف اللہ کی رضا کے لیے دیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو توفیق دی، اللہ نے اس کو مال دیا تھا، اللہ کے مال سے اس نے امانت سمجھ کر، اللہ کا حکم سمجھ کر دے دیا۔ لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، اب اگر وہ بار بار اس کو جتلاتا نہ رہے، بار بار اس کے اوپر تکبر، غرور اور فخر نہ کرتا رہے، تو چھپ چھپا کر دینا ویسے بھی یہ افضل ہے۔ زکوٰۃ میں جو چیز دی جائے وہ کوشش کرے جو مال دیا جائے وہ عمدہ مال دیا جائے، زکوٰۃ میں عمدہ مال دیا جائے، گھٹیا مال جو ہے وہ نہ دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ طیب ہے، اور طیب چیز کو جو ہے اللہ تعالیٰ پاک فرماتا ہے، قبول فرماتا ہے۔ زکوٰۃ جو وہ کوشش کرنی چاہیے کہ جلدی زکوٰۃ ادا کریں، جیسے ہی فرض ہو جائیں۔ اگر کوئی بندہ حساب لگاتا ہے، مثلا رمضان سے رمضان تک بالفرض اگر اس کو وہ صاحب نصاب بن جاتا ہے اور وہ ہر سال رمضان کو زکوٰۃ ادا کرتا ہے، تو یہ بڑی افضل ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اکثر صدقات جو ہے وہ رمضان میں لے کر رمضان کے اندر ہی تقسیم کیا کرتے تھے۔ رمضان کو نیکیاں زیادہ ہو جاتی ہیں، رمضان کو جو ہے وہ زکوٰۃ دینا، صدقہ خیرات کرنا یہ زیادہ افضل ہے۔ لیکن اگر کوئی بندہ سمجھتا ہے کہ فلاں بندہ زیادہ ضرورت مند ہے اور میرے اوپر زکوٰۃ فرض ہو چکی ہے، لہذا اگر میں اس کو اپنی طرف سے دینا چاہتا ہوں تو وہ رمضان سے پہلے بھی زکوٰۃ ادا کر سکتا ہے، یعنی وقت آنے سے پہلے بھی۔ زکوٰۃ دینے والے جو ہیں ان کا اجر کیا؟ حدیث پاک کے اندر آتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جن کو زکوٰۃ دی ہوگی، اگر کسی بندے نے جن کو زکوٰۃ دی ہوگی، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ ان فقراء سے کہے گا تم کھڑے ہو جاؤ اور ان لوگوں میں سے پہچان لو جنہوں نے تمہیں زکوٰۃ دی ہے اور جنہوں نے تمہیں پانی کا ایک گھونٹ بھی پلایا ہے، جنہوں نے تمہیں نیا لباس دیا، تم ان کا ہاتھ پکڑ کر ان کو اپنے ساتھ جو ہے وہ جنت کے اندر لے جاؤ۔ یہ بہت بڑا اجر ہے، دعا اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول